हेलो एवरीवन। तो आज हम मुतालिया करेंगे गुलजार नसीम पंडित दया शंकर नसीम को लखनवी की जो मसनवी है जिसको मुरतब किया है रशीद हसन खान है। इसकी सनी आशात है 1995 और इसका इंतसाब जो उन्होंने किया है वो डॉक्टर नैयर मसूद रिजवी के नाम किया है। फहरिस्त देख लेते हैं। फहरिस्त में है पेश लफ्ज़ लिखा है इस पर खलीक अंजुम ने, याद रखिएगा। आगे जो उन्वानात हैं वो देख लेते हैं। मुकदमा व मुरतब, यानी कि ये रशीद हसन खान साहब ने लिखा है जिसमें कि उन्होंने शामिल किया है खलीक अंजुम को, याद रखिएगा, हो सकता है पूछ लिया जाए। इसमें क्या किया है उन्होंने? तमहीद, गुलजार नसीम की अदबी और निसाबी अहमियत, किस्से का महल वक़ू, किस्से के कौन कौन से जुज़ हैं, तमसीली अंदाज़, किस्से की कदीम तरीन तहरीरी रिवायत, क्या ये कदीम तरीन रिवायत तर्जुमा है। आगे नसीम के हालात ज़िंदगी, उनकी तसनीफ़ात, गुलजार नसीम से मुतल्लिक़ बाज़ काबिल ज़िक्र रिवायतें, और उसमें आगे हैं तारुफ़ किया है इन्होंने मसनवी का, जिसमें कि गुलजार नसीम की जो अशात अव्वल है वो नुस्ख़ा मतवाए मसीहाई, यानी कि इस मतवा से शाये हुआ नुस्ख़ा मुस्तफ़ाई। आगे देख लेते हैं नुस्ख़ा चकबस्त, नुस्ख़ा शिराज़ी, नुस्ख़ा क़ाज़ी अब्दुल वदूद और नुस्ख़ा असगर गोंडवी ने भी इसको मुरतब किया था, शाये किया था, और ये 1905 में मौरक़ा चकबस्त व शरर, और इसका क़ाज़ी अब्दुल वदूद ने भी जो शाये किया है वो सब इसमें शामिल किया है इन्होंने अपने मुक़दमे में। आगे क्या है? फ़ारसी मत्न मज़हब इश्क़ से भी इन्होंने लिया है, मज़हब इश्क़ को भी शामिल किया है, क्योंकि मज़हब इश्क़ के नाम से इब्न काबली का जो तर्जुमा किया था निहाल चंद लाहौरवी ने। और ये आगे हैं मज़हब इश्क़ और फ़ारसी मत्न रेहान की मसनवी बाग़ व बहार और मज़हब इश्क़, ये और दीगर जो मसनवियाँ हैं उनसे आगे देख लेते हैं। मौरक़ा चकबस्त व शरर को शामिल किया है। चकबस्त व शरर के मौरक़े का पस मंज़र भी इन्होंने दिया है। और आगे है गुलजार नसीम का मतन, जो कि बहुत ज़रूरी है एग्ज़ाम के लिहाज से। क्या होता है कि अब जो है डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है, तहरीर दी जाती है मसनवी की और उससे पूछ लिया जाता है। आप देखिए, आप अगर मुतालिया नहीं करेंगे, आपको ज़ुबान का अंदाज़े बयान नहीं मालूम कि बाग़ व बहार किस रविश में लिखते हैं और बाग़ व बहार किस रविश में लिखी गई है, या सहरुल बयान किस अंदाज़ में लिखी गई है, और दया शंकर नसीम की जो है गुलजार नसीम किस ज़ुबान में लिखी गई है, लखनवी अंदाज़ में, तो आप किस तरह से अगर इससे वाकिफ़ नहीं होंगे तो कैसे सोल्व करेंगे। तो इसलिए असल मतन पढ़ना बहुत ज़रूरी हो जाता है। चलिए देखते हैं पेश लफ्ज़। गुल बुकावली का क़िस्सा हिंद ईरानी दास्तानी सिलसिले की कहानी है। इस सिलसिले के क़िस्सों में हिंद ईरानी तहज़ीबी रिवायतें इस तरह घुल मिल गई हैं कि उनके अज्ज़ा को अलग अलग करना मुश्किल मालूम होता है। गुल बुकावली का क़िस्सा असलन हिंदुस्तानी है, याद रखिए, मगर इसमें मुख्तलिफ़ कहानियों के अनासुर मिलते हैं। अलिफ लैला का असर नज़र आता है। राजा इंद्र के दरबार की बुकावली को राजा श्राप देता है तो वो 12 बरस तक आधी पत्थर की होकर रहेगी, उसके बाद अपने महबूब से मिलेगी। तो बुकावली एक किसान के घर में पैदा होती है, ठीक है, ये बात याद रखिए कि वो 12 बरस तक पत्थर की रहती है। उसके बाद 12 बरस की मुद्दत गुजरने के बाद असल सूरत में वापस आती है। यह वाज़े तौर पर एक हिंदुस्तानी असातीरी रिवायत यानी नज़रिया तनासुख, यह देखिए अक़ीदा तनासुख यानी कि पुनर्जन्म का जो अक़ीदा होता है हिंदू मज़हब में, उसको बयान किया गया है। आगे देखते हैं। गिलक्रिस्ट ने पहली बार इस किस्से की अहमियत को महसूस किया था। उसकी फरमाइश पर मुंशी निहाल चंद लाहौरवी ने फ़ारसी किस्से को उर्दू नस्र में 1803 में तर्जुमा किया। ये सन याद रखिएगा आप लोग। फिर 1844 में पंडित दया शंकर नसीम लखनवी ने उसे नज़्म किया और 1905 ईस्वी में पंडित ब्रज नारायण चकबस्त ने इसका एक खूबसूरत एडिशन शाये किया। ये याद रखिएगा। सिर्फ मौरक़ा चकबस्त व शरर ही नहीं, पंडित ब्रज नारायण चकबस्त ने इसको मुरतब करके शाये भी किया था, ठीक है। आगे देख लेते हैं। जिस पर शाये किया था 1905 में, लेकिन उस पर क्या हुआ, मौलाना अब्दुल हलीम शरर लखनवी ने क्या किया, मौलाना अब्दुल हलीम शरर लखनवी ने उस पर क्या किया, वो अपने रिसाले दिल गुदाज में बहुत से एतराज़ात किए पंडित ब्रज नारायण चकबस्त वाले नुस्खे पर। तो उनको बाद में ये जो मौरक़ा चकबस्त व शरर के नाम से भी बाद में सामने आया। आगे देख लेते हैं। रशीद हसन खान साहब का शुमार उर्दू के उन मुहक़्क़िक़ों, नक्कादों और अदीबों में होता है जिनके लिए अदबी मसरूफ़ियात इबादत का दर्जा रखती है। ये जो हैं कौन लिख रहे हैं पेश लफ्ज़? खलीक अंजुम साहब। आगे देखते हैं। मंज़र ये है कि देखिए मैंने क्या किया है कि जो इम्पोर्टेंट पेज है उन्हीं को हाईलाइट किया है, उन्हीं को इसमें शामिल किया है, क्योंकि वैसे तो ये 700-800 पेज की पूरी किताब है तो उसका तो हम मुतालिया नहीं कर सकते, इसलिए हमने मुंतखब कर लिया है। देख लेते हैं। हमाला देवनी ने महमूदा की ताजुल मुल्क से शादी कर दी है, लेकिन पहली रात में यूं ही गुजर जाती है। देखिए इसमें जो है ना ताजुल मुल्क जो है उसकी 4 शादियाँ होती हैं, है ना।
इस मुकदमे से हमें ये जानने को मिलता है कि ताजुल मुलूक की 4 शादियाँ होती हैं। पहली जो शादी होती है वो हमाला देवनी ने महमूदा से की थी, महमूदा से उसकी शादी होती है ना। लेकिन पहली रात यूं ही गुजर जाती है, मौसलत नहीं होती। दूसरे लफ्ज़ों में पर्दा दोशीज़गी बरकरार रहता था। इज़्ज़त तो है कि इम्तिहान में पर्दा रहा माह में किताब में। अब ये जो है इस कुछ बयान की खूबी है, आगे देख लेते हैं। रजब अली बेग सरूर फसाना अजाइब के लिए लिखे हैं कि मैंने ये किस्सा अपनी एक दोस्त की फरमाइश पर अहबाब के जलसे में सुनाया था। अच्छा छोड़े इसको। हाँ, इज़्ज़तुल्लाह बंगाली ने किस्सा गुल मुकाबली के लिए लिखा है कि मैंने अपने महबूब को सुनाया था ये किस्सा। देखिए पहले जो ये दास्तानें और मसनवियाँ हैं, ये जो इनके किस्से थे, लिखने वाले ने कहीं न कहीं अपने दोस्तों, अपने महबूबों को या दरबार में सुनाए थे, तो इस तरह से बाद में ये किस्से लिखे गए। आगे देख लेते हैं। गुल मुकाबली के किस्से की असल में गुल मुकाबली के किस्से की असल कुछ भी हो और इसमें हकीकत और अफसाने के अजज़ा का तनासुब जो भी हो, वे वाक़या है कि हिंद ईरानी दास्तान सिलसिले की इस मुख्तसर किस्से ने शोहरत बहुत पाई है। जो ये किस्सा है, कसीरुल जहात हिंद ईरानी माशरत की पैदावार है। गुल मुकाबली के नाम से मशहूर ये किस्सा भी उसी हिंद ईरानी सिलसिले की एक कड़ी है। तो ये हिंद ईरानी जो है वहाँ की माशरती है ना, वहाँ की समाज, वहाँ के क्या कहेंगे अहाते में लिखी गई है। तो आपको याद रखिए कि अगर हिंद ईरानी आ जाए तो आप लोग इसको टिक कीजिएगा। असल किस्सा जो है फ़ारसी नस्र में लिखा था इज़्ज़तुल्लाह बंगाली ने। उसके बाद गिलक्रिस्ट की फरमाइश पर उस किस्से को, फ़ारसी किस्से को मुंशी निहाल चंद लाहौरवी ने उर्दू नस्र में तर्जुमा किया था, जिसका तारीखी नाम मजहब इश्क रखा। लेकिन उसको बाद में मंजूम मसनवी की शक्ल में जो है दयाशंकर ने ढाला। आगे देख लेते हैं। तिलिस्मी सहरा में ताजुल मुलूक ने एक हौज़ में गोता लगाया तो वो औरत बन गया। रंग काला हो गया। कुछ दिनों बाद फिर एक दूसरे हौज़ में गोता लगाया तो मर्दाना जैसी अलामत वापस आ गई, मगर रंग स्याह रहा। देखिए इसमें है ना ये रंग बदलना एक तरह से वो चीज़ें। किस्से का महल वक़ू क्या है? इस किस्से का असल और महल वक़ू के मुतल्लिक़ बहुत कुछ लिखा गया है, लेकिन ये सब सुनी सुनाई अफ़सानवी अंदाज़ की बातें हैं। इन सब रिवायतों को पढ़ने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि किस्से की असल और महल वक़ू दोनों के मुतल्लिक़ क़तइयत के साथ कुछ कहना मुमकिन नहीं। यूँ भी ऐसी दास्तानी रिवायतों में जो तवील मुद्दत तक ज़ुबानी सुनाई जाती रही हों और सुनने वाले के साथ गर्दिश करती हुई इधर उधर पहुँचती रही हों, अफ़साने शामिल हो जाया करते हैं। आगे देख लेते हैं। मुख्तसर उनकी निशानदेही की गई है। देखिए कुछ रिवायतें हैं। उसके बाद इस सवाल पर गौर किया जाए कि शर्क़स्तान का मतलब क्या है और क्या इस हिंदुस्तान का मशरक़ी हिस्सा यानी बंगाल और आसाम का इलाका तो मुराद नहीं। देखिए ये जो है ना शर्क़स्तान, ये बंगाल और आसाम का जो इलाका है हिंदुस्तान का, वहाँ पर लिखी गई है, वहाँ इसका महल वक़ू है ना। मौलवी सैयद अहमद दहलवी ने फ़रहंग आसफ़िया की पहली जिल्द में लफ्ज़ बकावली की तशरीह के तहत लिखा है, चूँकि बकावली का किस्सा और तिलिस्म हिंदुस्तान की आशिक मिजाजों का खुशकुन मशगला है, लिहाजा हम उसकी सही और असली कैफियत की बहुत एक निहायत मोतबर मौरिख बल्कि मुहक्किक यगाना के बयान से इख्तसाबन नाज़रीन फ़रहंग की नज़र कर रहे हैं। मौलिफ़ फ़रहंग ने उसे मुहक्किक यगाना के नाम नहीं लिखा, ना उस किताब में जिसमें उन्होंने इख्तिसाब तैयार किया है। यानी इसके लुगत में क्या मायने हैं बकावली के, गुल मुकाबली, क्या ये किस्सा असल था या फिर ऐसे ही सुनी सुनाई कहानी थी, है ना। देख ले, ताजुल मुलूक फ़र्ज़ी नाम है जो किस्से को मज़ेदार बनाने के लिए लिखा गया है। सोनभद्र दर हकीकत फ़कीर न था। देखिए ये जो कहानी कहा जाता है, कहीं ना कहीं ये कहानी जो है ना सच है। ये किस्सा गुल मुकाबली, उसमें जो था सोनभद्र नाम का हीरो था। बकावली के हुस्न का शोहरा सुनकर क्या हुआ था, वो राजपाट छोड़ करके फ़कीरी भेष उसने बदल लिया था। ये एक बादशाह था सोनभद्र हिंदुस्तान का। बकावली के हुस्न की खबरें, हुस्न की दास्तान सुन के वो फ़कीर हो गया था और उसकी तरफ का, हाँ वो ख़ुद उसी तरफ का एक राजा था। वो कहाँ पहुँचा था, जहाँ बकावली रहती थी। खैर आगे देख लेते हैं। जैन साहब ने उर्दू मसनवी शुमाली हिंद में ये लिखा है कि भोपाल के एक शख्स मोहम्मद इस्माइल ने भी तारीख़ तिलिस्मी बकावली के नाम से किताब लिखी थी, जिसमें इसी रिवायत के बाज़ इख्तलाफात के साथ दर्ज किया गया है। इख्तलाफी बयानात की उन्होंने निशानदी की है। ये चीज़ें हैं कि क्या ये किस्सा असल है क्या नहीं। जैन साहब ने, जो ज्ञानचंद जैन हैं, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है कि उनकी किताब है उर्दू मसनवी शुमाली हिंद में, तो उसमें उन्होंने क्या क्या लिखा है। देखिए उसने अमरकंटक और रामगढ़ के पिंडों और दूसरे बाशिंदों से जो कुछ रिवायतें सुनी। देखिए यह अमरकंटक की जो पहाड़ियाँ हैं, है ना, तो एक तरह से देवमालाई रिवायतों की ये है। आगे देख लेते हैं। हयातुल्लाह अंसारी साहब असली गुल मुकाबली के उन्वान से उनका एक मजमून रिसाला आजकल की शुमारा नवंबर 1986 में
شائع ہوا تھا، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ وہ پہلے 1970 میں اور پھر جولائی 1986 میں امرکنٹک گئے تھے۔ کون؟ حیات اللہ انصاری خود گئے تھے کہ میں دیکھ کے آتا ہوں کہ واقعی یہ اصل ہے کیا، اور انہوں نے ایک عنوان لکھا تھا، مضمون لکھا تھا، اس کو بھی آپ لوگ ہائی لائٹ کیجئے، بہت اہم نکات ہے۔ آگے دیکھ لیتے ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ آخرکار میں 1970 میں امرکنٹک گیا اور دریاؤں کے تینوں منبعوں کو اور ان پر واقع مندروں کو دیکھا، امرکنٹک کی پہاڑیوں میں جو مندر ہیں، پھر ایک جیپ حاصل کر کے وادی کے اندر انہوں نے چکر لگایا۔ اب جولائی 1986 میں جو گیا تو یہ سوچ کر گیا تھا کہ کہانی کے ہر جز کے بارے میں معلومات حاصل کروں گا۔ انہوں نے جو معلومات حاصل کی اور جو کچھ دیکھا اس کی تفصیل اس مضمون میں لکھ دی تھی انہوں نے، ہے نا۔ انہوں نے تاریخ میں بقاولی میں دیے گئے نقشے کو، جسے میر قدرت اللہ علی نے بتایا ہے، اپنے مضمون میں عکسی صورت میں پیش بھی کیا ہے۔ نقشے کے متعلق انصاری صاحب نے لکھا ہے کہ نقشے میں صرف اتنا صحیح ہے کہ دریائے نرمدا اور دریائے سون جو ہے یہ وہاں سے نکلتے ہیں اور وہاں کے بعض پرانے مندر جو ہیں پائے جاتے ہیں، باقی سب غلط ہے۔ اچھا، یہ نقشے وغیرہ کے بارے میں ہے، ٹھیک ہے، چلے چھوڑتے ہیں اس کو، آگے دیکھتے ہیں۔ کھلے مقابلے کی کوئی عجب بات نہیں کہ کسی جگہ کے راجا کی آنکھ خراب ہو گئی ہو اور اس نے امرکنٹک کی یاتریوں سے سنا ہو کہ اس وادی میں بقاولی کا پھول ہوتا ہے، اس سے آنکھ کی روشنی واپس آ سکتی ہے۔ ہندوستان کی روایت میں یہ جو خاص جگہ تھی کہ بیٹا باپ کی خدمت کرے، چنانچہ راجا کا بیٹا نکل پڑا گلے بقاولی لانے کے لیے۔ محل وقوع کے متعلق ان کی رائے یہی ہے کہ اس کہانی کا محل وقوع امرکنٹک ہے۔ یعنی کیا ہے؟ امرکنٹک ہی۔ دیکھیے آپ اسے امرکنٹک کو یاد رکھیے گا، ہو سکتا ہے گلے بقاولی کی کہانی کا محل وقوع پوچھ لیا جائے۔ اور دیکھیے جو چندرکانتا کی کہانی ہے اس میں بھی اسی طرح کا کچھ قصہ ہے، تو یہ کہیں نہ کہیں اصل قصے پر مبنی ہے۔ آگے دیکھتے ہیں۔ ہاں، اب دیکھیے جو جگہ کا نام ہے وہ ہے شرقستان سے ہے۔ ہندوستان کا مشرقی علاقہ وہی ہے جس میں آسام اور بنگال شامل ہے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کا یہ نام اس لیے تھا کہ اس کا مرکز کلکتہ تھا، یعنی بنگال کا علاقہ۔ میرا خیال یہ ہے کہ ان مامور کے پیش نظر اگر یہ بیان کیا جائے کہ اس کہانی کا ہیرو بنگال کے علاقے سے آیا تھا اور امرکنٹک کے علاقے سے ہیروئن کو اور پھول کے ساتھ لے گیا تھا، تو اس سے قرین قیاس کیا جا سکتا ہے کہ اس صورت میں یہ بات آسانی سے سمجھ میں آ سکتی ہے کہ اس قصے کی جو قدیم ترین تحریری شکل کیوں علاقہ بنگال سے تعلق رکھتی ہے۔ آگے دیکھتے ہیں۔ تاج الملوک کی 4 بیویاں ہیں۔ دیکھیے یہ بات یہاں پر آ گئی ہے پھر سے، تاج الملوک کی 4 بیویاں ہیں۔ تاج الملوک اپنے باپ کے اندھے پن کا حال بیان کر رہا ہے۔ یوسف نے کہا وہ حال یعقوب۔ ہاں دیکھ لیجئے، یہ بات تو واضح ہو گئی ہے کہ اس کی کیا 4 بیویاں ہیں، آپ لوگ اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیجئے۔ آگے دیکھتے ہیں۔ دیکھیے نسخہ قاضی عبدالودود ہے نا۔ قاضی عبدالودود صاحب نے پروفیسر مسعود حسن رضوی کی فرمائش پر گلزار نسیم کو مرتب کیا تھا۔ اس مثنوی کا مکمل مسودہ قاضی صاحب کے ہاتھ کا لکھا ہوا رضوی صاحب کے پاس تھا۔ نیر مسعود صاحب نے مجھے مطلع کیا کہ اس متن کی کتابت والد مرحوم کے زیر نگرانی لکھنؤ کے نامی خطاط ریاض الحسن مرحوم نے کی۔ قاضی صاحب اس کا مقدمہ نہیں لکھ سکے، اس لیے والد صاحب نے اس کی اشاعت کا ارادہ ترک کر کے کتابت شدہ کاپیاں قاضی صاحب کے مسودے کے ساتھ نورانی صاحب کو دے دیا۔ مکتوب بنام راقم الحروف قاضی صاحب کے ہاتھ کا لکھا ہوا یہ متن میر حسن نورانی صاحب نے عابد رضا بیدار صاحب کو دے دیا۔ آگے دیکھ لیتے ہیں کہ یہ کہاں پر ہے۔ یہ خدا بخش لائبریری میں محفوظ ہے، اس سے بھی فیض اٹھایا انہوں نے۔ کیا ہے؟ قاضی صاحب نے مقدمہ تو نہیں لکھا تھا، اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ انہوں نے تدوین متن میں کیا طریقہ کار اپنایا تھا اور کون سے نسخے ان کے سامنے تھے۔ البتہ متن کے تقابلی مطالعے کا یہ اندازہ ضرور ہو جاتا ہے کہ گلزار نسیم کی اشاعت اول اور نسخہ چکبست یہ دونوں ان کے پیش نظر تھے۔ کئی مقامات پر یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ دونوں اشاعتوں کے علاوہ ایک یا کسی نسخے اور بھی ان کے سامنے تھے، یا ہو سکتا ہے کہ اس کے اور بھی نسخے یادگار نسیم دیکھ لیتے ہیں۔ اصغر گونڈوی نے بھی گلزار نسیم کو مرتب کیا تھا، ان کی مرتب کی ہوئی مثنوی یادگار نسیم کے نام سے شائع ہوئی تھی۔ یاد رکھیے گا یادگار نسیم، ٹھیک ہے، اصغر گونڈوی، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ انڈین پریس لمیٹڈ الہ آباد سے شائع ہوئی جو نسخہ میرے سامنے ہے اس کے سر ورق پر سال اشاعت 1930 ہے، مرحوم ہے 1930، لیکن یہ صراحت نہیں ملتی کہ یہ اشاعت اول ہے، ٹھیک ہے۔ اصغر نے مفصل مقدمہ لکھا ہے جس میں اس مثنوی کے محاسن کی دل کھول کے داد دی گئی ہے۔ یہ واقعہ ہے کہ مرتب نے یہ دقت نظر کے ساتھ محاسن کو نمایاں کیا ہے۔ ہمارے اچھے طالب علموں کے لیے یہ مقدمہ آج بھی مفید ہے۔ آخر میں انتخاب دیوان نسیم بھی انہوں نے شامل کیا ہے اس میں، لیکن ایک بات تو واضح ہو گئی کہ گلزار نسیم کے نام سے اصغر گونڈوی نے مرتب کی تھی، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھتے ہیں ریحان کی مثنوی باغ و بہار۔
देखिए मसनवी बाग व बहार जो है दास्तान किसकी है, मीर अमन की, लेकिन बाग व बहार मसनवी किसकी है, रेहान की, याद रखिएगा। इस मसनवी के उसी खत्ती नुस्खे का अक्स मेरे सामने है जो कराची के नेशनल म्यूजियम में महफूज है। झेल में जो तफसीलात दर्ज की जा रही हैं वो इसी नुस्खे पर मबनी है। ये मसनवी एक गैर मतबूआ है। इस नुस्खे का जो है नंबर शुमार पड़े हुए, कुल सफ़ात इसके 419 है। इस किताब पर ख़त्म हो जाती है, 417 सफ़े पर ख़त्म हो जाती है किताब। मसनवी बाग व बहार गुल बुकावली के मशहूर किस्से से मुतल्लिक ही है, ठीक है। उसका नाम तारीख़ी है जिससे ये हिसाब ये जो निकलता है। सैयद खुर्शीद अली के इस मजमून पर पहली बार इस मसनवी का तारुफ कराया था। सैयद खुर्शीद अली ने एक मजमून लिख करके इस मसनवी यानी बाग व बहार का जो था तारुफ कराया था। आगे देखते हैं। डॉक्टर ज्ञानचंद जैन ने अपनी किताब उर्दू की नसरी दास्ताने में लिखा है, इस मसनवी का नाम मुतय्यन नहीं, कोई बाग व बहार कहता है, कोई बकावली मंजूम कहता है, ठीक है। इसका नाम खयाबान या खयाबान रेहान भी कहा जाता है। ये देखिए बहुत अहम निकात है, इसको नोट डाउन कीजिए। खयाबान के नाम से भी कही जाती है ये मसनवी बाग व बहार, ठीक है। रेहान की मसनवी खयाबान। जैन साहब की इस किताब का वो एडिशन मेरे सामने नहीं है जो नस्र सानी के बाद 1986 में लखनऊ से शाये हुआ। अपनी दूसरी किताब उर्दू मसनवी शुमाली हिंद में उन्होंने इस सिलसिले में लिखा है। 1908 में शेख खुर्शीद अली वाशिंदा हैदराबाद दक्कन का एक मजमून रेहान की मसनवी के मुतालिक शाये हुआ। मजमून निगार ने गलतफहमी से रेहान की मसनवी का नाम बाग व बहार समझ लिया था। चलिए ये है जदीद तहकीक, ठीक है। इससे पहले किताब में उन्होंने रेहान को इस मसनवी का नाम खयाबान या गुले गुश्ते मंजूम रखा था। तो ये बात सामने आ गई है कि वो जो मसनवी बाग व बहार पर जिसका वो था वो क्या है, रेहान की जो मसनवी खयाबान ही है। आगे देखते हैं। मज़हब में नजूमियों ने मौलिद की लगन कुंडली देखकर उसका नाम ताजुल मुलूक रखा था। फ़ारसी मत में इसके बरखिलाफ़ ये है कि ये नाम नजूमियों के बुलाए जाने से पहले ही ख़ुद बादशाह ने रखा था। देखिए वो उसमें क्या है, मसनवी में कहा जाता है कि उसका जो नाम था वो नजूमियों ने रखा था, लेकिन फ़ारसी में कहा जाता है कि नहीं वो उसने खुद ही लिखा था। रेहान ने भी यही लिखा है कि रेहान ने भी यही लिखा है कि जिस दाया ने ताजुल मुलूक की परवरिश की थी उसने ये नाम रखा था, यानी यहाँ नसीम ने सबसे अलग राह इख्तियार की, उन्होंने नजूमियों को बताया। आगे देख लेते हैं। मरक़ाए चकवस्त व शरफ़। 1905 में चकवस्त ने मसनवी गुलज़ार नसीम का एक खूबसूरत एडिशन शाये किया था जिस पर मुफस्सल मुकदमा लिखा था। उसने नसीम की तारीफ़ की थी और उस मसनवी के मुहासिन को नुमाया किया था। बाज़ मुक़ामात पर अंदाज़ बयान ये सूरत पैदा कर दी थी कि सुखन फहमी पर तरफदारी का रंग गालिब हो गया था। मज़ीद ये कि लखनऊ के बाद मारूफ शायरों का जिक्र कुछ इस तरह किया गया जैसे नसीम के मुकाबले में उनकी शायरी कमतर है, ठीक है। तो उस पर जो एतराज़ात किए थे वो मौलाना अब्दुल हलीम शर्र ने किए थे अपने रिसाले दिलगुदाज़ में। मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी शिराज़ी ने इस सिलसिले की बहुत सी तहरीरों को एक मजमूए में यकजा कर दिया था और इस मजमूए में नवल किशोर प्रेस लखनऊ से शाये किया था। सरेवर्क पर इसका नाम इस तरह लिखा है, मुबाहिशा गुलज़ार नसीम या मरक़ाए चकवस्त व शरफ़। इसको मुरत्तब किसने किया था? मिर्ज़ा मोहम्मद शफ़ी शिराज़ी ने। अब ये कुछ है मरक़ाए चकवस्त व शरफ़ का कुछ पश मंज़र है, कुछ इबारतें हैं कि किसने क्या क्या कैसे कैसे लिखा है, ठीक है। हम इसको स्क्रॉल कर देते हैं, आप लोग चाहें तो पढ़ सकते हैं वीडियो रोक कर। आगे देखते हैं जी। तो ये मुकदमा था, बड़ा तवील मुकदमा है ये, मैंने कुछ ही इसके पेज इस सफ़े इसमें शामिल किए हैं। रशीद हसन खान ने लिखा है, ये 1994 में और 1995 में ये शाये हुई, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये है देखिए इसका सफ़े अव्वल मसनवी का तबे अव्वल के सरेवर्क का अक्स है, ये जो सबसे पहली बार शाये हुई थी, है ना। कहाँ से हुई थी? मतबा हुसैनी से। चलिए देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर शाख किस तरह से ये मसनवी शुरू होती है। हर शाख में है सगोफ़ाकारी, समरा है कलम का हमद बारी, करता है ये दो ज़ुबां से अक्सर हमद हक़ उमिदहत पैगंबर, 5 उंगलियों में ये हर फिज़न है यानी कि मतबाए पंजतन है। ये जो शुरू की जो लाइनें हैं ये आप लोग याद रखिए। ख़त्म उस पर कोई सुखन परस्ती करता है ज़ुबां की पेश दस्ती, इसको याद रखिएगा। आगे दो है उन्वानात देख लीजिए। अब क्या होता है, ख़्वास्तगारी जनाब बारी से मसनवी गुलज़ार नसीम की तरतीब के वास्ते, है ना। कौन कहते हैं, कौन यानी हाँ नसीम कहते हैं, यारब मेरे खामे को ज़ुबां दे, मनकारे हज़ार दास्तां दे। इस शेर को याद रखिए आप। हो सकता है ये पूछ लिया जाए कि ये किस मसनवी से है ना। जैसे कि वो पूछा जाता है कि खिलिया कमल फूल पानी लिए, यह रंग आसमानी लिए कि खिलिया कमल फूल पानी लिए, तो अक्सर लोग सहरुल बयान को समझ लेते हैं लेकिन वो कुतुब मुश्तरी का है। ऐसे ही आप लोग इसको देख लीजिए, यारब मेरे खामे को ज़ुबां दे, मनकारे हज़ार दास्तां दे, है ना। आगे लिखते हैं। अफसाना गुले बुकावली का अफसूं है बहार आशिकी का, हर चंद सुना गया है इसको उर्दू की ज़ुबां में सखन गो वो नस्र।
وہ نثر ہے داد نظم دوں میں، اس میں کو دو آتشاں کروں میں، ہر چند اگلے جو اہل فن تھے، سلطان قلم رو سخن تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ نثر میں لکھا گیا تھا، اس کو میں نظم میں لکھ رہا ہوں۔ آگے ان کے فروغ پانا، سورج کو چراغ ہے دکھانا، پر مہر سخن صدا ہے باقی، دریا نہیں کار بند ساقی، دانے سے زبان تچھی روک، رکھ لے میری اہل خامہ میں نوک، خوبی سے کرے دلوں کو تسخیر، نیرنگ نسیم باغ کشمیر۔ کشمیر سے تعلق تھا ان کا کہیں نہ کہیں سے، ان کا جو یہ دیا شنکر نسیم ہے، ان کا خاندان جو تھا کشمیر سے آ کر کے ہی لکھنؤ میں آباد ہو گیا تھا۔ آگے دیکھتے ہیں داستان تاج الملوک شہزادے اور زین الملوک بادشاہ مشرق کی۔ یہ کہاں کا بادشاہ تھا؟ مشرق کا، اس کا باپ، ٹھیک ہے۔ ہاں دیکھیے پڑھتے ہیں۔ روداد زمانے پاستانی یوں نقل ہے میں خانے کی زبانی، پورب میں ایک تھا شہنشاہ، سلطان زمین زین الملک زیزا، سلطان زین الملک زیزا پورب کا بادشاہ۔ لشکر کش و تاج دار تھا وہ، دشمن کش و شہربار تھا وہ، شہریار تھا وہ، خالق نے دیے تھے 4 فرزند، اس کے کتنے بیٹے تھے؟ 4۔ دانا عاقل ذکی خردمند، نقشہ ایک اور نے جمایا، پسماندہ کا پیش خیمہ آیا، امید کے نخل نے دیا بار، خورشید حمل ہوا نمودار، یعنی کہ اس کے 4 بیٹے تھے، ٹھیک ہے۔ وہ نور کے صدقے مہر نور، وہ رخ کے نہ ٹھہرے آنکھ جس پر، یعنی کہ 4 بیٹے تھے، 5واں جو ہے تاج الملوک ہے۔ آگے دیکھتے ہیں۔ پردے سے نہ دایا نے نکالا، پتلی سا نگاہ رکھ کے پالا، تھا افسر خسروا و گلفام، پالا تاج الملوک رکھ نام، اس کا کیا نام رکھا؟ تاج الملوک۔ جب نام خدا جواں ہوا وہ، مانند نظر رواں ہوا وہ۔ 156 153، اچھا ٹھیک ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، جو اہم نکات ہیں وہی ہم کرتے ہیں۔ دیکھیے کیا ہوا تھا کہ اس کے والد جو ہے نا، اس کو دیکھ کر کے اس کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی تھی، تاج الملوک پر جب اس کی نظر پڑی تو اس کا والد جو تھے نابینا ہو گئے تھے، تو کسی نے بتایا کہ جائیے آپ ایک ایسا پھول ہے گل بکاولی، جس کو آنکھوں کو چھوائیں گے تو وہ کیا ہوں گی، ان کی آنکھیں کی روشنی واپس آ جائے گی۔ تو کیا ہوتا ہے کہ جانا چاروں شہزادوں کا با تجویز کوحال تلاشے گل بکاولی کو، تو وہ 4 بیٹے جاتے ہیں اس کے، ٹھیک ہے۔ تاج الملک کو تو نکال دیا جاتا ہے محل سے تبھی۔ آگے دیکھتے ہیں۔ پایا جو سفید چشم صفا، یوں میل قلم نے سرما کھینچا، تھا ایک کوحال پیر دیری، کوحال یہ جو ہے نا کوئی ایک فقیر وغیرہ ہوگا، عیسیٰ کی تھی اس نے آنکھیں دیکھی، وہ مرد خدا، فقیر نہیں، وہ جو تھا آنکھوں کو دیکھنے والا تھا، ٹھیک ہے۔ وہ مرد خدا بہت کراہا، سلطان سے ملا کہا کہ شاہ، ہے باغ بکابلی میں ایک گل، پلکوں سے اسی پہ مار چنگل، خورشید میں یہ ضیا کرن کی، ہے مہر گیا اس چمن کی، اس نے تو گل ارم بتایا، لوگوں کو شغوفہ ہاتھ آیا۔ گل ارم یعنی کہ جہاں پر گل بکابلی کا محل تھا۔ شہزادے ہوئے وہ 4 تیار، رخصت کیے شاہ نے 4 ناچار۔ دیکھیں یہ 4 جو ہیں، 4 بھائی جاتے ہیں گل بکابلی کی تلاش میں۔ آگے کیا ہے کہ شاہانہ چلے وہ لے کے ہمراہ، لشکر اسباب خیمہ خیرگاہ، وہ بادے یہ گرد خانہ برباد، یعنی تاج الملک ناشاد، میدان میں خاک اڑا رہا تھا، دیکھا تو وہ لشکر آ رہا تھا۔ دیکھیے تاج الملک کو نکال دیا گیا محل سے، تو وہ کہاں تھا؟ میدان میں ایسے ہی خاک اڑا رہا تھا، تو اس نے دیکھا کہ وہ 4 بھائیوں کا اس کے لشکر جا رہا ہے نا، پھر اس نے کیا کیا؟ پوچھا تم لوگ خیل کے خیل، جاتے ہو کدھر کو صورت سیل، بولا لشکر کا ایک سپاہی، جاتی ہے ارم کو فوج شاہی، یہ جا رہی ہے گل، ہے نا۔ سلطان زین الملک کے شہزور، دیدار پسر سے ہو گیا کور، منظور علاج روشنی ہے، مطلوب گل بکابلی ہے، گل کی جو خبر سنائی اس کو، گلشن کی ہوا سمائی اس کو، ہمراہ کسی لشکر کے ہو کر، قسمت پہ چلا یہ نیک اختر، یعنی 4 بھائی تو جا رہے تھے ساتھ میں لشکر کے، یہ بھی چل دیا۔ آگے دیکھتے ہیں۔ دیکھیے راستے میں کیا ہوتا ہے کہ ایک دلبر بیسبہ جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے جادوگرنی، وہ چوسر کا کھیل کھیلتی ہے اور 4 جو شہزادے ہیں ان کو اپنا غلام بنا لیتی ہے۔ دیکھتے ہیں، یہ جو سرخی ہے عنوان یاد رکھیے گا، ہے نا، غلام ہونا 4 شہزادوں کا چوسر کے کھیل میں دلبر بیسوہ سے، تو وہ کون تھی؟ وہ یہ تھی، دلبر بیسوہ نام تھا اس کا۔ نقطوں سے قلم کی مہر بازی یوں لاتی ہے رنگ بد ترازی، یکچند پھر ایک وہ امبو، صحرا وہ کوہ در کوہ، بلبل ہونے سے سب ہزار جی سے، گل کا نہ پتہ لگا کسی سے، وارد ہوئے ایک جگہ سر شام، فردوس تھا اس مقام کا نام، اور کیا نام تھا اس کا؟ فردوس۔ ایک نہر تھی شہر کے برابر، بھٹکے سیارے کہکشاں پر، ایک باغ تھا نہر کے کنارے، جو آئے گل اس طرف سدھارے، دلبر نام ایک بیسوا تھی، اسی ماہ کی وہاں محل سرا تھی، فردوس نامی جگہ پر کس کی محل سرا تھی؟ دلبر بیسوا کی۔ آگے کیا ہوتا ہے؟
کہ चारों बाज के जो ज़्यादा जो होते हैं वो चारों भाई दिलबर वैसवा के गुलाम हो जाते हैं, उससे हार जाते हैं, लेकिन ताजुल मुलूक जो होता है वो जीत जाता है दिलबर वैसवा को से। ठीक है, चौसर के खेल में जीतना ताजुल मुलूक का दिलबर वैसवा से, और छोड़कर रवाना होना तलाशी गुल बुकावली में, और वहाँ से वो कहाँ रवाना होता है, गुल की तलाश में। आगे देखते हैं। लाना ज़ारे गुल जुए इरम से, यूं सफ़े पे नक्श है कलम से, वो रेगे रवां का गर्दिश लश्कर, यानी ताजुल मुलूक अबतर हैरान हुआ कि या इलाही लश्कर पे ये कहाँ पड़ी तबाही, उठा के खबर तुली जी चलकर, गुजरा दरे बाग बैसवा पर, हैरान था ये बुलंद पाया, निकली अंदर से एक दाया, लड़का कोई खो गया था उसका, हम शक्ल ये मैं लखा था उसका। कि उसमें जो था ना दिलबर वैसवा के यहाँ एक दाया थी, ठीक है, तो उसका जो एक लड़का खो गया था और उसकी शक्ल जो थी ताजुल मुलूक से मिलती थी, तो वो क्या बोलती है, वो उसको अपना बेटा समझ लेती है, ठीक है, वो दाया, उसी की मदद से ये बाहर निकलेगा। बोली वो के नाम क्या है तेरा, फर्जंद उसी शक्ल का था मेरा, फर्जंद इसी शक्ल का था मेरा, बोला वो के नाम तो नहीं याद, तिफली में हूँ खाना बर्बाद, लेकिन ये मैं जानता हूँ दिलगीर, मादर थी मेरी भी ऐसी ही पीर, कि तेरी ही जैसी मेरी भी माँ थी। बेटा वो समझ के जी से उसको घर लाई, हंसी खुशी से उसको, चलते थे उधर से दो जुआरी, एक एक की कर रहा था ख्वारी, कहते थे फरेब दोगे क्या तुम, शहजादे न हम न बेसवा तुम, जिक्र अपने बरादरों का सुनकर, बोला वो अजीज़ सुन तो मादर, कौन ऐसी खिलाड़ बेसवा है शहजादों को जिसने जिच किया है। बोली वो कि हाँ जुआ है बदकाम, दिलबर एक बेसवा है खुद काम, बिल्ली पे चिराग रख के शब को, चौसर में वो लूटती है सबको, चौसर खेल के सबको लूटती है। हाँ, उश्तर कई जाते थे इधर से, और अर्दू रोगन व शुक्र से, वो देव लिपक के मार लाया। अच्छा ठीक है, ये जो है ना देव का आ गया है यहाँ पर, क्या है कि वो जो होता है भाग जाता है वहाँ से, देखते हैं। हाँ, देखिए क्या था कि वो जो ताजुल मुलूक को वो कर लेता है, तो वो क्या खिलाता है उसको, ये भी एक सवाल एक बार आया था, देव को क्या खिलाता है, मैदा भी शक्कर भी घी भी पाया, खातिर में उस बशर की आया, मीठा उस देव को खिलाया, गुड़ से जो मेरे तू जहर क्यों दो, हलवे की पका के एक कढ़ाई, शीरनी देव को चढ़ाई, हरचंद के था वो देव कड़वा, हलवे से किया मुँह उसका मीठा। देखिए जब उसको कैद कर लिया जाता है तो देव को जो क्या करता है, ये ताजुल मुलूक हलवा पका कर खिलाता है, मीठा हलवा। ये भी याद रखिएगा आप, एक बार सवाल भी आया है कि उसको क्या पका कर खिलाया था देव को। फिर क्या होता है देखिए, कहने लगा क्या मज़ा है दिल ख्वाह आदमी जा, वाह वाह चीज़ अच्छी खिलाई तूने मुझको, क्या उसके ओज़ में मैं दूँ तुझको। बोला वो कि पहले कौल दीजिए, फिर जो मैं कहूँ कबूल कीजिए। वो हाथ पर उसके मार कर हाथ, बोला कि है कौल जान के साथ, बोला वो कौल अगर यही है, बदअहदी के पर नहीं सही है, गुलजारे इरम की है मुझे धुन। बोला वो अरे बशर वो गुलबुन, खुर्शीद के हम नज़र नहीं हैं, अंदेशे के वहाँ गुज़र नहीं है। वो कहता है कि मुझे गुलजारे इरम जाना है ताजुल मुलूक देव से, तो वो देव कहता है कि वही वहाँ खुर्शीद की हम नज़र नहीं है, वहाँ तो अंदेशों का भी वहाँ गुज़र नहीं है, वहाँ मौज हवा हो या असदार, वहाँ रे के ज़मी अजगर, होता न जो कौल का सहारा, बचता न यहीं तो खैर महारा। तो क्या करता है वो कि मैंने तुझे कौल दे दिया, अब तो तुझे जाना ही पड़ेगा, ठीक है, अब तो मुझे तुझे वहाँ लेके जाना ही पड़ेगा। फिर क्या होता है आगे देखते हैं। रह जा मेरा एक भाई है और, शायद कुछ उसी से बन पड़े तो, एक एक टेकरे पर गया बुलाया, वो मिसले सदाए को आया, हाल उससे कहा कि कौल हारा। देखिए उस देव ने क्या कहा, उस देव ने कहा कि मेरा एक और भाई है, उसने अपने भाई को बुलाया और कहा कि देखिए भाई कि इसने मेरा दिल खुश किया, इसने मुझे हलवा खिलाया, मैंने इसको कौल दिया, अब कौल इसने ऐसा मांग लिया है कि ये फरमाइश करता है गुलजार इरम जाने की, तो मैं कौल हार गया हूँ, उसने अपने भाई से कहा। ठीक है, चलिए देखते हैं। हाल उससे कहा कि कौल हारा है पीर ये नौजवान हमारा, मुश्ताक इरम की सैर का है, कि इरम की सैर करना चाहता है ये, कोशिश करो काम खैर का है। हम्माला नाम देवनी एक, छोटी बहन उसकी थी बड़ी नेक। अब देखिए ये जो देव था ना, इसकी बहन थी, क्या नाम था उसका, हम्माला। उसने क्या किया, ख़त उसको लिखा बई इबारत, ए ख्वाहिर मेहरबां सलामत, प्यारा है मेरा ये आदमी ज़ात, रखियो इसका जिस तरह मेरी याद, इंसान है चाहे कुछ हो साजिश, मेहमान है कीजियो नवाजिश। वो क्या करता है, ख़त लिख के देता है अपनी बहन के नाम, हमाला के नाम, और कहता है कि ये मैं आपके पास भेज रहा हूँ, इसका ख्याल करना। आगे देखते हैं। ख़त लेके बशर को ले उड़ा देओ, पहुँचा हमाला पास बेरियो, भाई का जो ख़त बहन ने पाया, भेजे हुए को गले से लगाया। उस देवनी पास एक हंसी थी, जंबूर के घर में अंगबी थी, महमूदा नाम था उसका।
दुख्ते आदम थी, ले आई थी देव की देवनी दम। देखिए उस जो हमाला जो देवनी थी वो तो देवनी थी, लेकिन उसके पास जो एक थी ना आदमजात थी, उसका नाम था महमूदा, वो उसकी खातिमा थी। ठीक है। जोड़ा अहम चुनी हाथ आया, महमूदा के गले लगाया, दिन भर तो अलग थलग ही थे वो, 2 वक्त से शाम को मिले वो थे, जब तो हया के इम्तहान में। क्या किया, जोड़ा मिला दिया, इसकी शादी कर दी महमूदा से। ठीक है, पहली बीवी जो है महमूदा है ताजुल मुलूक की। पर्दा रहा माह किता में, आपस में खुले ना शर्म से बो खातिर की तरह ये वो। ठीक है, आगे देख लेते हैं, चलिए। हाँ, चेहरे को छुपा के ज़ेरे चादर महमूदा ने कहा कि मादर, मादर यानी हमाला, बाप इसका है अंधेपन से महजूल, मतलूब गुले बुकावली का है फूल। कि इसका जो बाप है वो अंधा हो गया है और इसको जो चाहिए वो गुले बुकावली चाहिए। दिलदाग इसका बराए गुल है, नरगिस के लिए हवाए गुल है। साई थी वो साई थी बादली कहने वाली, राह उसी ने सुरंग की निकाली। देवों से कहा कि चूहे बन जाओ, ताबागीरम सुरंग पहुँचाओ। तो फिर क्या किया उसने, हमाला देवनी ने अपने जो देव थे उसके खादिम, उनको हुक्म दिया कि तुम चूहे बन जाओ, चूहे बन करके गुलज़ारे इरम का जो बाग है यानी बाकी इरम तक क्या करो, बिल बनाओ। तो वो क्या करते हैं, उसके हुक्म पर ये काम करते हैं, चूहे बन जाते हैं देव। सुन हाजित नकब बहर गुलगिश्त, कुतरा चूहों ने दामने दश्त, पोशीदा ज़मी के दिल में की राह, हद बांध के खुश फिर उसी राह, जब मेहरता ज़मी समाया, उस नकब की राह वो आदम आया। यानी उसी में से क्या हुआ, आ गया कहाँ पर, सहने चमन इरम में एक जा, बूटा सा था ज़मी से निकला, खटका जो निगाह मानों का था, धड़का यही दिल का रहा था। चलिए आगे देख लेते हैं ना। फिर क्या करता है कि उस बिल के सहारे ही, उस सुरंग के सहारे जाता है बागी रम, वहाँ से गुल बुकावली का गुल चुराता है और वापस आ जाता है। अब देखिए गुल बुकावली का क्या हाल है, उसका फूल चोरी होने पर, उसका फूल चोरी होने पर देखिए वो क्या कहती है, हे मेरा फूल ले गया कौन, हे मुझे खार दे गया कौन, हाथ उस पर अगर पड़ा नहीं है, बू होके तो फूल उड़ा नहीं है, नरगिस तू तो दिखा किधर गया गुल, सोसन तू बता किधर गया गुल। ये नरगिस सोसन जो है उसकी खादिमाएँ हैं। सुम्बुल मेरा ताजियाना लाना, शमसादीन है सूली पे चढ़ाना, थर्राई ख्वासें जो उसकी ख्वासें थी, एक एक से पूछने लगी भेद, नरगिस ने निगाह बाजियाँ की, सोसन ने जुबा दराजियाँ की, पत्ता भी पते को जब न पाया, कहने लगी क्या हुआ खुदाया, अपनों से फूल ले गया कौन, बेगाना था सब्ज़े के सिवा कौन, शबनम के सिवा चुराने वाला, ऊपर का था कौन आने वाला, है ना। फिर क्या होता है देखिए आगे, उंगली लबे जो पा के शमशाद था, दम बखुद उसके सुन के फरियाद, क्योंकि वो तो वो करने लगी। हाँ आगे क्या होता है देखिए, देखिए सुमन परी को बुलाती है कौन, ये बुकावली जो राजकुमारी है वो बुलाती है, दिखला के कहा कि सुमन परी को अब चैन कहाँ, बुकावली को थी बस के गुबार से भरी वो, आंधी से उठी हवा हवाई वो, कहती थी परी के उड़ के जाती, गुलची का कहीं पता लगाती, हर बाग में फूलती फरी वो, हर शाख पे झूलती फिरी वो, जिसे तख्ते में मिस ले जाती, उस रंग के गुल की बू न पाती, बेबख्त किसी को कुछ मिला है, पत्ता कहीं हुक्म बिन मिला है। देखिए अभी आप देख लीजिएगा, सुमन परी जो है कहाँ तलाश में जाती है, गुल की तलाश में जाती है बकावली के कहने पर। अब आगे देख लेते हैं, पहुँचना ताजुल मुलूक का एक अंधे फ़कीर के तकिए पर और आजमाना गुल को। अब वो गुल तो ले आता है, लेकिन सोचता है कि क्या वाकई ये काम करता है, चलिए इसको आजमा के देखते हैं। तो वो एक फ़कीर होता है, एक अंधा, उसकी आंखों पे लगाता है तो उसकी जो है बीनाई वापस आ जाती है, फिर वो बाद में लेके जाएगा बादशाह के पास। देखिए वो गुलशन मद्दा का गुलची यानी ताजुल मुलूक हक में जिस वक्त गुल उस चमन से लाया, महमूदा खुश हुई कि आया, कहने लगी लो मुराद पाई, बोला वो जो यहाँ से हो रिहाई, गुल की वो गज़ का कर अश्कार जो बन की तरह उसे उभार, जब देव सियाह शब्द से महताब रुखसत हुआ जैसे चश्म से ख्वाब, और गुल लिए आफ्ताब ताबा हंगामे सहर हुआ शताबा, वो मेहरविश और वो माह पैकर उस देवनी पास आए मुस्तर, गुल की वो गज़ जदाई उसको, रुखसत की तलब सुनाई उसको, क्या कहती वो देवनी कहा जाओ, देवों से कहा कि तख्त ले आओ। अब वो वहीं आ गया हमाला के पास और कहा कि अब मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ, तो देवनी ने देव से कहा कि जाओ एक तख्त ले आओ। फिर क्या हुआ देखिए, 2 बाल दिए कि लो मेरी लाख, जब वक्त पड़े दिखाइयो आग। हमाला देवनी ने ताजुल मुलूक को अपने बाल दिए कि लो ये बाल जब तुम जलाओगे, मुसीबत के अगर किसी मुसीबत में पड़ जाओ, तुम ये बाल जलाओगे तो मैं हाजिर हो जाऊँगी तुम्हारी मदद के लिए। फिर क्या होता है, देव उनके सर पर बिठा के परवाज़ की ना हुआ वो जाके, लो बोले किधर चलोगे कह दो, फिरदौस का रुख कहा इधर को, वो मुड़ के उधर को उड़ के आए, गुलज़ार
می میں گلزار میں بے سوا کے لائے، وقت سحر اور خنک ہوا تھی، گلگشت چمن میں بے سوا تھی، کہاں لے آئے؟ فردوس میں لے آئے، جہاں پر کیا رہتی تھی؟ دلبر بیسوا۔ پھر وہ کیا کرتا ہے وہاں پہ؟ چار آنکھیں ہوئیں تو تھی شناسا، قدموں پہ گری وہ شایا آسا، صدقے ہو کر کہا خوش آئے، جو جس گل کی ہوا لگی تھی لائے۔ کیا ہوا کہ وہ جو دلبر بیسوا تھی نا، وہ بھی تاج الملوک کے قدموں پہ گر پڑی، اس کی کیا ہو گئی؟ ہاں آگے دیکھتے ہیں۔ ہمراہ یہ کون دوسری ہے، وہ کیا کہتی ہے؟ دلبر بیسوا کہتی ہے کہ یہ کون ہے تمہارے ہمراہ؟ اس کے ہمراہ کون تھی؟ محمودہ تھی، ٹھیک ہے، جس سے اس کی شادی ہو چکی تھی۔ سایہ ہے کہ یہ قدم پری ہے، بولا شہزادہ شکر ہے جہاں پر ہے یہ گل آرزو سے داما، محمودہ نام جو ہے ساتھ، پھول ان کے سبب آ گیا ہاتھ۔ وہ کہتی ہے کہ جو پھول، کہتا ہے کہ جو پھول ہے وہ انہی کے سبب ہاتھ آیا ہے۔ ہاں آگے دیکھ لیتے ہیں۔ ہزار داستاں تھا، ایک ایک ہزار داستاں تھا۔ دیکھیے پھر کیا ہوتا ہے، دیکھیے میں نے یہاں پہ نا پوری مثنوی کے جو ہیں شامل نہیں کیا ہے، کچھ اہم جو پارٹ ہیں وہی لیے ہیں، دیکھتے ہیں یہاں پر۔ پھر دیکھیے کیا ہوتا ہے کہ اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ میرا گل چوری ہو گیا ہے ایسے ایسے، اور ایک بادشاہ ہے جس کی آنکھیں جو تھی اس کی بینائی چلی گئی تھی، اس کا وہاں پہ میرا پھول گیا ہے۔ تو وہ کیا کرتی ہے، فرخ نام دھار کے، مطلب فرخ نام رکھ کر کے بکاولی انسان کے روپ میں آ کر کے بادشاہ کے یہاں آتی ہے۔ دیکھیے کیا کرتی ہے وہ جب اس سے بادشاہ کے یہاں پوچھا جاتا ہے، سلطان کی سواری آ رہی تھی، سورج جو نگاہ کی پری تھی، پوچھا ہے آدم پری رو، انسان ہے پری ہے کون ہے تو، کیا نام ہے اور وطن کدھر ہے، کون سا گل چمن کدھر ہے، دی اس نے دعا کہا بسد سوز، فرخ ہوں شاہ میں ابن فیروز۔ اس نے اپنا نام کیا بتایا تھا؟ فرخ ابن فیروز۔ بکاولی اس نام سے لڑکوں کا بھیس دھار کے گئی تھی۔ گل ہوں تو کوئی چمن بتاؤں، غربت زدہ کیا وطن بتاؤں، گھر بار سے کیا فقیر کو کام، کیا لیجیے چھوڑیے گاؤں کا نام، پوچھا کہ سبب کہا کہ قسمت، پوچھا کہ طلب کہا عنایت۔ یہ شعر آیا تھا اور اس میں پوچھا گیا تھا کون سی صنعت ہے، سوال جواب، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھ لیتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ جب یہ ادھر آ جاتی ہے بقاولی، تو اس کو بادشاہ اپنے وہاں لے جاتا ہے اور اس کو اپنے کیا بناتا ہے؟ وزیر بناتا ہے اپنا۔ کون؟ تاج الملوک کا باپ زین الملوک۔ پھر کیا ہوتا ہے، چاہا گلچی کا امتحان لے، پوچھا کہ نگی جو لے کہاں لے، بتلانے لگے وہ چاروں ناداں، کوئی یمن اور کوئی بدخشاں۔ یعنی کہ اس کو پتہ چل گیا تھا کہ اس کے ہاں ایسے ایسے گل لایا گیا تھا، اور اس کے بیٹوں کو ہی اس کا کیا جاتا ہے، وہ جاتا ہے۔ ہاں اس کا سارا تو کیا ہوا کہ اس کے بیٹے اسے چھین لیتے ہیں، وہ تاج الملوک لاتا ہے پھول، لیکن اس کے بھائی چھین لیتے ہیں اور لا کر کے بادشاہ کی آنکھوں پہ لگا دیتے ہیں، تو سارا کریڈٹ کس سے جاتا ہے؟ ان چاروں کو۔ تو اب یہ جو ہے جو فرخ نام سے بن کے آئی ہے بکاولی، ان لوگوں سے پوچھتی ہے کہ تم کہاں سے لائے ہو، تو وہ لوگ لائے تھوڑی تھے، وہ کہیں کوئی کہتا کہ یمن سے لائے تھے، کوئی کہتا ہے کہ بدخشاں سے لائے تھے، ان چاروں کو نہیں پتا کہاں سے یہ پھول آیا۔ آگے دیکھ لیتے ہیں۔ پھر کیا ہوا، تاج الملوک کا ایک دن ذکر آتا ہے اور نقش ہوا کہ اس کے بس، چلیے آگے دیکھ لیتے ہیں نا۔ ہاں، آباد ہونا تاج الملوک کا گلشن نگاری بنوا کے، اور شہرا ہونا اس کا۔ کیا ہوتا ہے کہ جو تاج الملوک ہے وہ محمودہ اور حمالہ کی مدد سے کیا کرتا ہے، ایک گلشن نگاری بناتا ہے اور اس میں رہتا ہے، مکان ایک تعمیر کراتا ہے اور اس میں رہتا ہے۔ دیکھ لیتے ہیں۔ تعمیر مکان کے ہیں جو آثار، یوں خامہ ہے بہر بد معمار، شہزادہ کے اعظم وطن تھا، گل پانے سے وہ خوش چمن تھا، اندھے کو کیا جب اس نے بینا، اور داغیوں نے پھول چھینا، سوچا خوشی خدا کی غم کھاؤ، حمالہ دیونی کو بلواؤ، نقل ارم ایک مکان بنا کے رکھو پریوں کو اپنی لا کے۔ اس نے ارم باغ ارم جیسے کہ بکاولی کا تھا نا وہاں پہ محل، ایسے ہی اس کی نقل کا ایک گلشن نگاری بنوایا، اور اس نے اپنی وہ تھا۔ چلیے دیکھتے ہیں۔ بال آگ پر رکھے آندھی آئی، وہ دیونی بال باندھی آئی، اس نے بال جلائے اور کس کو بلا لیا؟ حمالہ کو بلا لیا۔ سنا اسے دیکھ کر کہا میں، محمودہ کیا ہوئی کہاں میں، دریا ہوں دریا یہ ہے ان کو چھوڑ آیا، مسکن کے لیے تمہیں بلایا، لیکن وہ مکان وہ خوض وہ باغ، جو باغ بکاولی کو دے داغ۔ حمالہ نے دو کو کہا بات، آئے تو کہا یہ بن ہو آباد، ویرانے کو گلزمی بناؤ، گلزار جواہری بناؤ۔ یعنی کہ دیو نے، اس نے کہا کہ میں باغ ارم کی طرح ہی ایک باغ بنوانا چاہتا ہوں اور محل ایسے ہی بنوانا چاہتا ہوں جیسے کہ وہاں تھا، تو اس نے اپنے دیو کو حکم دیا اور اس ویرانے میں کیا کیا کہ یہاں پہ ایک محل بناؤ۔ چلے آگے دیکھتے ہیں۔ حمالہ اس کی مادر پیر محمودہ سے ہوئی بغل گیر، کچھ دیووں کو چھوڑ کر وہیں پر رخصت ہو کر چلی گئی گھر۔ کون؟ حمالہ چلی گئی، وہ محمودہ وہیں رہی۔ گلشن میں سمی بروں کو لایا، نسمی بدنوں سے گھر بسایا، دونوں کو محل میں لا کے رکھا۔ دونوں کو کس کو؟ دلبر بیسوا کو اور محمودہ کو۔ دیو کو کہا کہ بہر تمکین آباد ہو گلشن نگاری۔
اب جو دیو تھے وہ آدمی بن کے آ گئے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس نے پورا ایک اپنا محل بنوا لیا۔ آگے دیکھتے ہیں، ملاقات ٹھہرنی زین الملوک اور تاج الملوک کی آپس میں۔ اب ان دونوں باپ بیٹوں کی ملاقات ہوتی ہے یہاں پہ۔ گلشن جو بنا جواہر آگی، یوں صفا قلم سے ہے نگاری، سعد نام ایک میں لقا تھا، دلبر کا غلام با وفا تھا۔ یہ سعد جو ہے نا، دلبر ویسوا کا ایک غلام تھا، یاد رکھیے گا۔ صحرا سے جو سیر کر کے آیا، لکڑی کے چکا کے بوجھ بلایا، دلوائے ہر ایک کے لیے قوت، الماس واقعی کو لال و یاقوت۔ چلو اس کو آگے دیکھ لیتے ہیں نا۔ حکایت ایک عورت کے مرد بن جانے کی دیو کے جادو سے۔ اس ہیڈنگ کو یاد رکھیے، ہو سکتا ہے اس سے سوال آ جائے کہ یہ حکایت ایک عورت کی مرد بن جانے کی دیو کے جادو سے کس مثنوی کی سرخی ہے نا، یاد رکھیے۔ ایک ملک میں ایک صاحب فوز رکھتا تھا محل میں باروز زوز تھا، داغ پسند مقدر اس کو، جنی تھی ہمیشہ دختر اس کو۔ آگے دیکھ لیتے ہیں، حمالہ اس کی مادر پیر محمودہ سے ہوئی بغل گیر۔ اچھا یہ اسی کا ہے، سعد نامی ہو گیا۔ حکایت نصیحت گری مرغ اسیر و نافہمی سیاد کی۔ دیکھیے اس ہیڈنگ کو بھی آپ لوگ یاد رکھیے کہ یہ کس مثنوی کی سرخی ہے نا۔ حکایت نصیحت گری مرغ اسیر و نافہمی سیاد کی۔ ایک مرغ ہوا اسیر سیاد، دانا تھا وہ طائر چمنزاد۔ چلے آگے دیکھ لیتے ہیں، ہمت نے میری تجھے اڑایا، غفلت نے تیری مجھے چھڑایا، دولت نے نصیب میں تھی تیرے، تھا لال و نہاں شکم میں میرے۔ دیکھیے اس لائن کو بھی یاد رکھیے، ہو سکتا ہے یہ ایگزام میں آ جائے۔ غائب ہو جانا فرخ یعنی مقابلی کا، اور تاج الملوک کو گلشن نگاری اور پر متفق ہو کر گلزار علم میں رہنا۔ دیکھیے کیا ہوتا ہے کہ جو فرخ بن کے آتی ہے مقابلی، اس کی ملاقات ایک دن تاج الملوک سے ہوتی ہے، اور جب تاج الملوک سے ہوتی ہے تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہی میرا پھول چرا کے لایا تھا۔ پھر اس کو اس سے محبت بھی ہو جاتی ہے، وہ کہتی ہے کہ یہاں تو میں نہیں، وہ اپنے وہاں سے کیا ہوتی ہے، زین الملوک کے یہاں سے فرخ بن کے آئی تھی، یعنی کہ لڑکا بن کے آئی تھی، وہاں سے کیا ہو جاتی ہے، غائب ہو جاتی ہے، اور وہ تاج الملوک کو گلشن نگاری سے نکلوا کر گلزار علم میں کہتی ہے کہ میرے ساتھ رہو، ہے نا۔ تو یہ دیکھ لیتے ہیں آگے، فرق کہنے تک آدمی تھی، پھر وہ مقابلی پری تھی، غربت سے چلی وطن میں آئی، شہرا سے اڑی چمن میں آئی، بس مردہ خاصوں میں پڑی جان، سب کی ہوئی کوئی قربان، اس گنچے میں ایک سمن پری تھی، وہ ہم نفس مقابلی تھی۔ سمن پری جو تھی اس کی عزیز تھی۔ آگے کیا ہے، اے ساز ارم کی زینت گلنام، فرخ لقب و مقابلی نام۔ اس کا لقب کیا تھا، فرخ۔ اس نام کے، اس لقب کے صدقے، اس نام کے، اس طلب کے صدقے، میں نے جو غرض سے جی چرایا، تو نے کیوں اس میں منہ چھپایا، میری جو بدی ہوئی تھی کچھ یوں، تو نیک ہے بے میل کسی کیوں، تو جائے تو کیوں نہ آئے افسوس، افسوس ہائے افسوس، تقدیر پھری پھری نہیں تھی۔ آگے دیکھ لیتے ہیں نا۔ دیکھیے آگے کیا ہے کہ اس سمت سے پہنچی یہ عقیلہ، وہاں آئی پری کی ماں جمیلہ، شکوہ کرنے لگی پری سے، یوں کہنے لگی بقابلی سے، گلزار کی سیر کیا خوشی آئی، برسوں سے نہیں تو گھر آئی۔ اچھا آگے کی کہانی آ گئی ہے، یہ اب بھی بتا دیتے ہیں۔ تو پھر کیا ہوتا ہے، دیکھیے جب بقابلی سے کو محبت ہو جاتی ہے تاج الملوک سے، تو وہ اس کو کہاں لے آتی ہے، اپنے یہاں باغ ارم میں لے آتی ہے، لیکن اس کی جو ماں ہوتی ہے جمیلہ، وہ کیا ہوتا ہے، اس کو دیکھ لیتی ہے، ان دونوں کو جب دیکھ لیتی ہے تو وہ بہت خفا ہوتی ہے، اور اس کو نکلوا دیتی ہے محل سے، اور بقابلی کو لے کر جا کر نا، اس کی جو بہن ہوتی ہے چشتیزاد، وہاں جاتی ہے نا، وہاں لے کے جاتی ہے۔ اور یہ سوال بھی آیا تھا کہ مقابلی وہ کتنے دن تک وہاں رہی تھی روح افزا کے یہاں، ہے نا۔ اب چلو دیکھ لیتے ہیں آگے۔ یہاں وہ دیکھ لیتی ہے، دیکھیے وہ شعلہ آتشی لپک کے، بجلی سی گری چمک دمک کے، دونوں کے رہی نہ جان میں جان، کاٹو تو لہو نہ تھا بدن میں، شہزادے پر اس نے مارا چنگل، دریائے طلسم میں دیا ڈال، اسے دریائے طلسم میں ڈال دیتی ہے کون، جمیلہ۔ بیٹی کی طرف کیا نظارہ، جھلا کے کہا کہ حرمت میں لگایا داغ تو نے، لٹوائی بہار باغ تو نے، تھمتا نہیں غصہ تھامنے سے، چل دور ہو میرے سامنے سے۔ وہ جو اس کی ماں تھی، ٹھیک ہے، پھر وہ کیا کرتی ہے، پاپا جنجیر ہونا مقابلی کا، سودائے فراق تاج الملوک میں، وہ دیوانی ہو جاتی ہے نا۔ سودائے علم میں آگے دیکھ لیتے ہیں، صورت میں نہال رہ گئی وہ، ہیئت میں مثال رہ گئی وہ، آنے لگے بیٹھے بیٹھے چکر، فانوس سے خیال بن گیا سر، کہ اس کی جو یاد میں تھی نا، وہ بالکل دیوانی سی ہو جاتی ہے مقابلی۔ آگے دیکھتے ہیں، تھا ملہم غیب مرغ گویا، سنتے ہی ادھر چلا وہ جویا، کالے نے جہاں سے کی سیاہی، وہ خفت وہ حوض میں تھا مثال ماہی،
तोता बनकर शजर पे आकर, फल खा के बशर का रूप पाकर। अच्छा, ये शायद बात का पेज है, पहले आ गया है। अच्छा, हाँ, देखिए जो रूह अफ़ज़ा थी देखिए फ़िरदौस का बादशाह मुज़फ़्फ़र, वहीं का एक बादशाह था मुज़फ़्फ़र, और उसकी बेटी थी रूह अफ़ज़ा, है ना? और उसकी क्या थी, बहन थी चचेज़ाद। सरदार करोड़ देवियों का है, सुल्तान इरम मेरा चचा है। वो कौन था? चचा था उसका, सुल्तान इरम मेरा चचा है। एक दिन मैं चली चचा के घर पर, मानती थी बकावली खबर को। रास्ते से देव फांस लाया, अब तक खुदा ने है बचाया। अच्छा, उसको गायब कर लेता है। जो रूह अफ़ज़ा है, ये जो है ना, इसको एक देव गायब कर लेता है। क्या होता है कि जो रूह अफ़ज़ा है ना, इसको एक देव उठाकर ले जाता है, इसको जो बचाता है वो बहराम बचाता है, जो कि इसका जो ताजुल मुलूक है, इसका जो होता है वो वज़ीर ज़्यादा होता है बहराम। तो इसका जो दिल है इस पे आ जाता है, रूह अफ़ज़ा को बचाता है। फिर वो रूह अफ़ज़ा क्या कहती है कि मुझे मेरे यहाँ ले चलो, वो वहाँ लेके जाता है ना? तो आगे देखते हैं। फांस चुभी उसके गम की, या सांस नहीं एक दम की, बोली वो के छूटते अगर हम रखे तेरे ज़ख्म में दिल पे मरहम। हाँ, आगे देख लेते हैं। ये सब जो वाक़यात हैं ना, ये रूह अफ़ज़ा के दरपेश आते हैं, है ना? रूह अफ़ज़ा के और बहराम के। देखिए फिर क्या होता है कि हुस्न आरा अपने घर आ जाती है। हुस्न आरा सॉरी वो जो थी रूह अफ़ज़ा जो थी वो अपने घर आ जाती है। हुस्न आरा जो थी उसकी माँ है, किसकी? रूह अफ़ज़ा की माँ, और उसका वालिद मुज़फ़्फ़र। रूह अफ़ज़ा बोल उठी, जी वाह, हम जाने देंगे तुमको वल्लाह। अब देखिए यहाँ पे एक सवाल आया था कि वो बकावली रूह अफ़ज़ा के यहाँ कितने दिन ठहरती है? तो देखिए वो 7 दिन ठहरती है, ये आया यहाँ पे 7 दिन। बकावली जो है रूह अफ़ज़ा की खबर को आती है कि रूह अफ़ज़ा मिल गई है और ताजुल मुलूक से मिलकर जाती है। यहीं पे ताजुल मुलूक मिलता है, उसकी मुलाकात होती है। बिछड़ों को जो मिलने का बयां है, यूँ खामाए खुशी सदा ज़ुबां है। रूह अफ़ज़ा को जो खो के पाया, मुज़ला शाह इरम तक आया, वहाँ तक आई खबर, तो जमीला उसको लेके जाती है बकावली को उससे मिलाने के लिए, है ना? रूह अफ़ज़ा से हुई बगलगीर, सूरत पूछी कहा कि तकदीर के सुन मुबारक हो सलामत, बैठ उठ के हुई जमीला रुखसत। रूह अफ़ज़ा ने कहा चची जान तुम जाओ, रहें बकावली जान, कि चची जान यहीं रहेंगी बकावली। अब देखिए बकावली जो है उसको सारी बात बता देती है, किसको? अपनी बहन को, रूह अफ़ज़ा को। अब देखिए वो 7वें दिन वो खुद आ जाती है जमीला उसको लेने के लिए। अब देखिए क्या होता है। अच्छा, फिर क्या होता है कि देखिए कि जो बकावली है उसको किसी तरह रूह अफ़ज़ा के कहने पर और जो मिन्नतें समाजत करके जब सारी बात हो जाती है कि मुझे बहराम ने मुझे बचाया, ये इसका मतलब वज़ीर ज़्यादा है और ये ताजुल मुलूक जो है ये अच्छा इंसान है, तो कहीं न कहीं सब लोग उसको मना लेते हैं, उसका चचा मुज़फ़्फ़र वग़ैरह सब, और ताजुल मुलूक और बकावली की शादी हो जाती है, ठीक है? बहुत लंबी दास्तान है ये, इसलिए मैंने इसमें इसको कट कर दिया है, कुछ पेज हज़फ़ कर दिए हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, इस पे थोड़ा-सा बस ऐसे ही मैं आप लोगों को ज़ुबानी बता देती हूँ। फिर क्या होता है कि जो ताजुल मुलूक है बकावली को लेकर के अपने गुलशन निगारी में आ जाता है, जहाँ पर उसकी और बीवियाँ रहती थी। फिर एक दिन क्या होता है कि जो बकावली है वो जो राजा इंदर के यहाँ की ना एक वो थी, परी थी। राजा इंदर जो अमरनगर का राजा था और उसके यहाँ ये नाचती थी, है ना, रक्स करती थी। अब देख लेते हैं। तकदीर से जब मुराद पाई, राजा इंदर को याद आई। इंद्रासन अमरनगर है, शहर ए खलकत है वहाँ की जिंदा दिल में। इंदर है बादशाह उसका, आसन है तख्तगाह उसका। हाँ, मसियों कज़ाइस कदर है, उस बस्ती का नाम अमरनगर है। अमरनगर का राजा इंदर, ठीक है। उसने क्या कहा कि वो जो थी वहाँ की रकासा थी। देखिए इंसान का सुरूर रक्स के नया है, परियों का नाच देखता था बारी बारी से। जो परी है राजा इंदर की मुजरई है, लेकिन जो बुकावली दिल अफगार, बारी पहुँच चुकी न बीमार। एक शब राजा था महफिल आरा, याद आई बुकावली दिलारा। एक शब उसको बुकावली की याद आई और वो कहता है कि जाइए बुकावली को लेके आइए। अब क्या होता है, पैगाम ले जाना हुस्न आरा का बुकावली की शादी के वास्ते। अच्छा, ये शादी हो जाती है, ठीक है। देखिए ये यहाँ पर आया है पेज, आप लोग देख लीजिए यहाँ किस तरह से उसकी शादी हो जाती है और उसके बाद में वो पैगाम लेके। अब शादी वाला पैगाम की भी याद रखिएगा कि शादी का पैगाम लेकर कौन जाता था, तो हुस्न आरा जाती थी, रूह अफ़ज़ा की वालिदा, ठीक है। आगे देख लेते हैं। अच्छा,
پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ جب گلشن نگاری لے کے آتا ہے تو دیکھیے، داخل ہوئے جو محل کے اندر، محمودہ لب کی دوڑی دلبر، پوچھا خوش خوش کہا کہ دم لو، دیکھو یہ کون ہے قدم لو، دلبر یہ وہی بکاولی ہے، محمودہ دیکھ کہ نہ پری ہے، سبحان اللہ کہہ کے دلبر بولی کہ یہ گھر ہوا منور، محمودہ نے کہا مبارک، خوشنودی آسنا مبارک، یعنی کہ وہ بھی اب مقابلی ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیے کیا ہوتا ہے کہ طالب ہونا مقابلی کا راجہ اندر کی محفل میں، اور آگاہ ہو کر ہمراہ جانا تاج الملوک کا۔ اب کیا ہوتا ہے کہ رات کو چوری چھپے جو ہے مقابلی جاتی ہے وہاں پہ رقص کرنے کے لیے، تو یہ جو ہے سمجھ جاتا ہے، اور تاج الملوک بھی پیچھے پیچھے جاتا ہے، یہ باجی بن کے جاتا ہے، بجانے وغیرہ کا جو کام کرتے ہیں۔ تو راجہ اندر میں کے محل میں جب یہ لوگ جاتی ہیں، رقص ہوتا ہے، تو وہاں پہ اس کو راجہ اندر کو ایک آدمی کی بو آتی ہے، کیونکہ یہ سب لوگ تو دیو تھے، جن تھے، ہے نا۔ تو وہاں پہ کیا کرتی ہے وہ سب، یہ اس کا جو ہے راز کھل جاتا ہے کس کا، مقابلی کا، اور وہ کیا ہوتا ہے غصہ ہو جاتا ہے، اور برخاست کا وقت صبح قدم تھا، راجہ کو وہ شاہد کرم تھا، وہ اس کو شراپ دیتا ہے کہ سنگل دیپ لے جاؤ اس کو، اور اس سنگل دیپ جا کر کے نا اس کو پتھر میں جڑوا دیتا ہے، اس کو راجہ اندر کیا کرتا ہے سنگل دیپ میں اس کو جڑوا دیتا ہے۔ پھر وہاں سنگل دیپ جو ہے نا، وہاں کی ایک رانی ہوتی ہے چتراوت، چتر سین وہاں کا ایک راجہ ہوتا ہے، وہاں کی اس کی لڑکی سے بھی اس کی شادی ہوتی ہے۔ تو دیکھیے ہو گئی نا 4 شادیاں، ایک دلبر سے، ایک محمودہ سے، ایک چتر سین کی بیٹی چتراوت سے، اور ایک بکاولی سے۔ اب دیکھیے اب کیا ہوتا ہے کہ جب بکاولی کو پتھر کی وہاں بنوا دیتا ہے، اس کا ایک مٹھ ٹائپ کا بنوا دیتا ہے، تو وہاں پہ جو تاج الملوک ہے دیوانہ پھرتا ہے اور وہاں روتا ہے، تو وہاں چتراوت اس کو دیکھ لیتی ہے اور اس پہ فدا ہو جاتی ہے نا۔ یہ دیکھیے صورت پہ فدا ہوئی وہ، اس طرح سے پھر وہ ہاں، اس شہر کا چتر سین راجہ دختر رکھتا ہے ماہ پیما ہر ملک۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ اس کی وہ اس سے شادی ہو جاتی ہے اس کی، لیکن یہ سب اس کی روداد ہے، دیکھ لیجیے۔ یہ بات بکاولی کو بھائی، پھر کیا ہوتا ہے بکاولی جو ہے 12 سال کے بعد نصف پتھر کی رہنے کے بعد میں کسان کے گھر جو ہے وہاں پہ پیدا ہوتی ہے، جو سرسوں ہے نا وہاں کی، اس کھیت کی جہاں مٹ ہوتا ہے وہاں کی سرسوں کھا کر کے اس کی بیوی کو حمل رہتا ہے، اور وہاں پہ بکاولی ہی جنم لیتی ہے، پنرجنم ہوتا ہے اس کا۔ پھر کیا ہوتا ہے آگے دیکھ لیتے ہیں۔ فردوس کی بیسوا دلبر، محمودہ دیونی کی دختر، چتراوت چتر سین کی جان، ارم ارم بکاولی جان، ان چاروں میں ایک مستبادہ، پورب کا بادشاہ زادہ، کہ ان چاروں کا جو شوہر ہے وہ کون ہے؟ پورب کا بادشاہ زادہ زین الملوک۔ 5 سرپنجۂ وفا تھے، یا اچھا یہاں پہ ہو گیا، دیکھتے ہیں۔ ہوتے ہی حواس خمسہ مجموع، آمد ہوئی اقربا کی مسموع۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ وہاں سے وہاں لے جاتا ہے، کہاں اس کو بکاولی کو، گلشن نگاری، اور سب لوگ وہاں رہنے لگتے ہیں۔ آگے دیکھ لیتے ہیں۔ فیروز شاہ و جمیلہ دانا، حسن آرا و روح افزا، پورب کا بادشاہ و صاحبانو، اطراف سے مملکت گئے میں تو۔ ٹھیک ہے، پورب کا بادشاہ زین الملک، شاہ بانو ہے تاج الملوک کی ماں کا نام۔ فیروز شاہ و جمیلہ کون تھے؟ ٹھیک ہے، اس کے حسن آرا اور روح افزا، یہ جو ہے بکاولی کے والدین اور اس کی چچی اور روح افزا۔ اب دیکھیے کیا کرتے ہیں۔ اچھا یہ پیج پہلے آ گیا کیا؟ ہاں، جب کیا ہوتا ہے پھر خوشی خوشی ان کی شادی ہو جاتی ہے، تو وہ جو ہے تاج الملوک کا بادشاہ زادہ جو ہے اس پہ عاشق ہو جاتا ہے روح افزا پر، ٹھیک ہے، روح افزا پر عاشق ہو جاتا ہے، پھر ان دونوں کی بھی شادی ہو جاتی ہے، روح افزا کی اور بہرام کی۔ چلیں یہ دیکھ لیتے ہیں نا۔ سلطان کا وزیر زادہ بہرام، گلگشت چمن میں تھا گل اندام، کھٹکے سے مگر بکاولی کے بھاگا سائے سے اس پری کے، یہ جو ہے اور اس طرح سے، لیکن ہاں یہ مان لیتے ہیں کہ شادی ہو جاتی ہے، شاہ دانو جو ہے تاج الملوک کی بادشاہ۔ آگے دیکھ لیتے ہیں۔ فیروز شاہ و جمیلہ دانا، حسن آرا اور روح افزا، پورب کا بادشاہ و شاہ بانو، تاج الملوک کی ماں۔ آگے دیکھ لیتے ہیں۔ ہاں دیکھیے وہ کہتا ہے قدموں پہ گرا وہ کہ میں روح افزا پہ مرتا ہوں، کون کہتا ہے؟ بہرام۔ یہ بنفشہ ہے روح افزا کے لیے، بنفشہ گلدستہ بناتی تھی ہمیشہ، بنفشہ روح افزا کی خادمہ ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے دیکھ لیتے ہیں۔ دیکھیے پھر کیا ہوتا ہے کہ جب ان کی شادی ہو جاتی ہے حسن آرا کی اور سب کی، سب لوگ بچھڑے ہوئے مل جاتے ہیں، تو دیکھیے اختتام پہ کیا ہے۔ 2 ساز طرب ملے خوش آہنگ، 2 راز ادب کھلے باسط ننگ، شادی جو ہوئی تو غم ہوا دور، فردوس سے گھر کو آئی وہ حور، گلزار جواہر میں آ کر آباد ہوئی وہ یاسمین بر، ٹھیک ہے، حاصل ہوئی ان گلوں کو بے خار،
سیر شب زلف و صبح رخسار، جس طرح انہیں بہم ملایا بچھڑے ہوئے سب ملے خدایا. یہ جو اس کے آخر میں کیا کہتے ہیں وہ اس طرح سے، وہ تاریخ اختتام ہو جاتی ہے. اس طرح سے ان اشعار سے اس کی تاریخ نکلتی ہے نا مثنوی کی کہ کب لکھی گئی. تو یہ تھی مثنوی گلزار نسیم. بہت ہی طویل اس کی کہانی ہے. اس کو مختصراً میں نے کوشش کی ہے کہ ایک ہی ویڈیو میں اس ویڈیو میں کمپلیٹ آ جائے. تب بھی کافی لمبی ویڈیو ہو گئی ہے. خیر کوئی بات نہیں، آپ لوگ جو امپورٹنٹ آپ لوگ اہم نکات اس میں سے آپ لوگوں کو میں نے ہائی لائٹ کرائے ہیں اس کو آپ نوٹ ڈاؤن کیجیے. چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر کیجیے. تھینک یو.